अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में हकीम सईद के यौम शहादत पर ताज़ियती इजलास हो या आर्ट काउंसिल कराची में वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल का इनेकाद हो, सिंध हुकूमत का तालिब ज़बान सिखाने पर इत्तेफाक हो या वज़ीर आला का कराची तजावुज़ात के ख़िलाफ़ इजलास हो, सऊदी अरब के कौमी दिन पर खुसूसी तकरीब हो या ब्रेस्ट कैंसर की आगाही के लिए पिंक टूबर मुहिम हो, जामिया कराची में तलबा इत्तेहाद का एहतजाज हो या मसरूफ़ तरीन चाराओं की ज़बू हाली हो, नायाब नस्ल का वुड पैकर की कराची में आमद हो या सिंध में मलेरिया की वबाई शक्ल हो। नाजरीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिज़ा की जैसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाजरीन, पहले चलते हैं लाहौर से अस्का अहमद की जानिब। जी अस्का, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ अस्का अहमद। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। मुल्क में बदलते मौसम के आगाज होते ही लाहौर में स्मोक का सीजन भी शुरू हो गया। चोरों ने घर से 15 करोड़ से जायद के जेवरात और 40 लाख रुपए लूट लिए और बाआसानी फरार हो गए। कम उम्र बच्ची की बड़ी उम्र के मर्द से जबरदस्ती शादी की कोशिश नाकाम बनाकर दूल्हा समेत दीगर को गिरफ्तार कर लिया गया। FPCCI फेडरेशन के रहनुमा की चैम्बर ओहदेदारों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। एशिया ओपन कैरोगी ताइक्वांडो चैंपियनशिप में पाकिस्तान के शाहजेब ने गोल्ड मेडल जीत लिया। लाहौर में पहली बार खवातीन के नेज़ाबाजी के मुकाबले। नाजरीन, अब आपके पेश खिदमत इस्लामाबाद की खास खबरें। पाकिस्तान का पहला डिजिटल पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारिफ, शहरी ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकेंगे। इस्लामाबाद को डिजिटल सिटी बनाने का मिशन, चेयरमैन CDA की जेर सदारत इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। इस्लामाबाद के निजी शॉपिंग मॉल में लगा जबरदस्त पेट शो में जानवरों के निराले अंदाज आपको भी दिखाएंगे इस प्रोग्राम में। इस्लामाबाद जिला इंतजामिया इन एक्शन, काले शीशों वाले पेपर की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी आयद। रावलपिंडी में मंशियात फरोशों की फायरिंग से कांस्टेबल मोहम्मद एहसान शहीद। इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम का 23वां सरबराहान हुकूमत इजलास के एलामिये में एक ज़मीन, एक ख़ानदान, एक मुस्तकबिल के उसूल पर जोर दिया गया। रवा माली साल के पहले 3 महीनों का डाटा जारी, तनख्वाहदार तबके ने ताजिरों से 1550% ज्यादा टैक्स अदा किया, आदादो शुमार। पाकिस्तान में ज़हनी अमराज तेजी से बढ़ने लगे, ज़हनी तनाव को कम करने के लिए हुकूमत की तरफ से एक जामे हिकमत अमली नागुज़ीर। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। शहीद हकीम मोहम्मद सईद का सलीका और तर्ज ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है, ताज़ियती इजलास से मुकर्ररीन का इजहार ख्याल। आर्ट काउंसिल कराची में वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल का इनेकाद, मकबूलियत में मुसलसल इजाफा, शायकीन की बड़ी तादाद शरीक। सिंध हुकूमत का सूबे में तालिबी ज़बान सिखाने पर इत्तेफाक। कराची तजावुज़ात के खिलाफ वज़ीर आला सिंध का खुसूसी इजलास, पहले 2 इजलास बेनतीजा। पाकिस्तान से ज़्यादा ज़ाती मफादात को अहमियत देने की सोच खतरनाक है, सईद गनी। कराची में ब्रेस्ट कैंसर की तशखीस और इलाज की आगाही के लिए पिंक टूबर मुहिम जारी। जामिया कराची में तलबा इत्तेहाद का 8 रोज़ा एहतजाज वाइस चांसलर की यकीन दहानी पर ख़त्म। कराची की मसरूफ़ तरीन चाराहें ज़बूहाली का शिकार, अवाम शदीद परेशानी से दो चार। कराची एयरपोर्ट के नज़दीक नादिर और नायाब नस्ल का वुड पैकर मरकज़ तवज्जो। और नाजरीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ।
नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि शहीद हकीम मोहम्मद सईद की 26वीं बरसी और 27वां यौम शहादत बुध के रोज़ हमदर्द के तमाम इदारों की तरह हमदर्द यूनिवर्सिटी मदीनतुल हिकमा में भी नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। मरकज़ी तकरीब हमदर्द यूनिवर्सिटी मदीनतुल हिकमा में वाक़े उनके मज़ार और यूनिवर्सिटी के ऑडिटोरियम में हुई। हमदर्द यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सैयद शबीबुल हसन, साहबजादी सादिया राशिद, असातिज़ा और तलबा और तालिबात ने शहीद हकीम मोहम्मद सईद के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख़ानी की। बाद अज़ां बैतुल हिकमा के ऑडिटोरियम में ताज़ियती इजलास से वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सैयद शबीबुल हसन, मुतवल्लिया और हमदर्द फाउंडेशन पाकिस्तान की नायब सदर डॉक्टर माहा मुनीर अहमद और रजिस्ट्रार कलीम अहमद ग़यास ने शहीद हकीम मोहम्मद सईद की शख्सियत और उनकी तिब्बी, इल्मी, समाजी और अदबी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि शहीद हकीम मोहम्मद सईद के अफ़कार, तालीमात और उनका सलीका और तर्ज़ ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है। हकीम सईद ने ज़िंदगी में कभी अपने लिए कुछ नहीं रखा, सब कुछ अवाम पाकिस्तान के लिए वक्फ किया। आर्ट काउंसिल कराची में मुनक्किदा 38 रोज़ा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में मयारी और मुंतखब ड्रामे पेश किए जाने की वजह से शायकीन में उसकी अहमियत और मकबूलियत में मुसलसल इजाफा हो रहा है और शहरियों की बड़ी तादाद शिरकत कर रही है। मंगल की शब वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में उर्दू ज़बान का माशरती स्टेज ड्रामा चतुराई स्टेज किया गया, जिसमें अक्सर फ़नकार नापा के तरबियत याफ्ता थे। इसके हिदायतकार व अदाकार सरफराज अली थे। बुध के रोज़ थिएटर प्ले 39 स्टेप्स पेश किया गया। कहानी दिलचस्प और सस्पेंस से भरपूर थी, जिसकी हिदायत मजहर सलमान नूरानी और सैयद मुंतज़र ने अंजाम दी। जुमेरात के रोज़ मुमताज़ भारती ड्रामा और अफसाना निगार जावेद सिद्दीकी का ड्रामा सालगिरह स्टेज किया गया, जिसे हिंदी और उर्दू अदब दोनों में अहम मकबूलियत और अहमियत हासिल है। इसके डायरेक्टर पारस मसरूर थे। दीगर तफरीही प्रोग्राम्स के साथ मुख्तलिफ उमूर और इंग्लिश और बाज़ दीगर ज़बानों के थिएटर प्ले भी किए जा रहे हैं। इस तरह बिलाशुबा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में ड्रामा स्टेज करने से नया टैलेंट भी मुतारफ़ हो रहा है। सिंध हुकूमत ने इटली के इश्तराक से सूबे में इतालवी ज़बान सिखाने का फ़ैसला किया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से इटली की सफ़ीर मेरेलिया आर्मेलिन की मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी उमूर पर बातचीत की गई। मुलाकात में सिंध में इतालवी ज़बान सिखाने पर इत्तेफाक किया गया, जबकि वज़ीर आला ने कहा कि सिंध और इटली सकाफ़त एतबार से लाजवाब हैं। इस मुलाकात में NED यूनिवर्सिटी का इटली यूनिवर्सिटी ऑफ पाडुआ के साथ बाहमी ताउन पर गुफ्तगू की गई। इतालवी सफ़ीर ने कहा कि दोनों यूनिवर्सिटियों के दरमियान जल्द MOU होगा। वज़ीर आला सिंध ने इटली की कंपनियों को कराची में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाने की दावत देते हुए कहा कि इटली ने पाकिस्तान में बड़े प्रोजेक्ट किए हैं और तरबेला डैम की तामीर में भी इटली का काम किया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत शहर कराची के तरक्याती कामों और दीगर मसाइल पर अहम इजलास वज़ीर आला हाउस में मुनक्किद हुआ। दौरान इजलास मुराद अली शाह ने कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर की ख़राब सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि जारी तरक्याती मंसूबे, तबाहाल सड़कें, निकासी के मसाइल, गैर कानूनी पार्किंग और बेहंगम तजावुज़ात शहर में ट्रैफिक जैम की बड़ी वजूहात हैं। उन्होंने वज़ीर बल्दियात सईद गनी की ज़ेर क़यादत टास्क फोर्स को मुतासर इलाकों में फ़ौरी कार्रवाई का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला ने निशानदेही की कि नशे के आदी अफराद पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचाते हैं। नशई अफराद लोहा, स्ट्रीट लाइट्स के खंबे और दीगर सामान उखाड़ कर ले जाते हैं, जिससे अवामी मकामात बर्बाद हो रहे हैं। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि वो चाहते हैं कि पुलों के नीचे और झुग्गियों से नशे के आदी तमाम अफराद को हटाया जाए। पुलों के लोहे और स्ट्रीट लाइट्स की चोरी से न सिर्फ वो शहर को बदसूरत बना रहे हैं, बल्कि हमारी तरक्याती कोशिशों को भी नुकसान पहुँचा रहे हैं। मुनक्किदा इजलास में सूबाई वज़रा, सेक्रेटरीज़, इंतज़ामिया की अहम शख्सियात और दीगर ने शिरकत की। सऊदी अरब के कौमी दिन के हवाले से पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के ताल्लुकात माजी, हाल और मुस्तकबिल के उन्वान से मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने सऊदी अरब के कौमी दिन के हवाले से मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात दुनिया के तमाम ममालिक से ताल्लुकात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। सऊदी अरब से सरमायाकार पाकिस्तान आए और IMF के साथ मुआहदे में शामिल मुश्किलात को दूर करने में सऊदी अरब ने अपना अहम किरदार अदा किया। उन्होंने कहा
کہا کہ سعودی عرب کی مدد کا ہم اتنا فائدہ اٹھائیں کہ ہم خود کفیل ہو جائیں۔ سعید غنی نے کہا کہ پاکستان میں شنگھائی کانفرنس ہونے جا رہی ہے، ملک دشمن عناصر چاہتے ہیں کہ یہ کانفرنس نہ ہو۔ گزشتہ دنوں کراچی ایئرپورٹ پر دہشت گردی واقعہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ سعید غنی کا کہنا تھا کہ پاکستان کے مفادات سے زیادہ ذاتی مفادات کو اہمیت دینے کی سوچ خطرناک ہے۔ تقریب سے کراچی میں سعودی کونسل جنرل، سیکریٹری جنرل انٹرنیشنل تنظیم حرمین شریفین کونسل و دیگر نے بھی خطاب کیا۔ بریسٹ کینسر کی آگاہی کے حوالے سے پنک ٹوبر مہم کے تحت بریسٹ کینسر کی ابتدائی تشخیص اور علاج کے مراحل کو روشناس کرانے کے لیے کراچی سی ویو پر منعقدہ تقریب میں مختلف صحت مندانہ سرگرمیاں کی گئیں، جن میں 20 کلومیٹر سائیکلنگ، 10 کلومیٹر دوڑ اور 5 کلومیٹر واک شامل تھیں۔ اس مہم میں شعبہ طب سے وابستہ شخصیات سمیت سول سوسائٹی نے بھی شرکت کی۔ نجی یونیورسٹیز میں بھی بریسٹ کینسر آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مقصد اس مہلک بیماری سے عوامی بیداری، شعور، تحفظ اور علاج کے بارے میں اہم معلومات فراہم کرنا تھا۔ ماہرین طب کے مطابق پاکستان میں ہر سال 80,000 سے زائد خواتین میں بریسٹ کینسر کی تشخیص ہوتی ہے اور اموات کی شرح خطرناک حد تک زیادہ ہے۔ جامعہ کراچی میں طلبہ تنظیم اتحاد کی جانب سے اسٹوڈنٹس کو درپیش مسائل بھاری فیسوں، پوائنٹس کی کمی اور بنیادی سہولیات کے فقدان کے خلاف 8ویں روز بھی احتجاج جاری رکھتے ہوئے جزوی طور پر کلاسز کا بائیکاٹ کیا۔ جامعہ کے تمام شعبہ جات، انتظامی امور کی عمارتیں، کینٹین جزوی طور پر بند رہیں، جبکہ پوائنٹ ٹرمینل سے بسیں بھی نہیں چلنے دیں۔ بالآخر وائس چانسلر جامعہ کراچی ڈاکٹر خالد محمود عراقی اور طلبہ الائنس کے درمیان مذاکرات کامیاب ہوئے اور احتجاج ختم کر دیا گیا۔ طلبہ الائنس کے مطابق لیٹ فیس کم کر کے 10% کر دی گئی۔ ری ایڈمیشن فیس 4 سیمسٹرز تک فیس جمع نہ کرانے کی صورت میں لاگو ہوگی۔ امتحانی فیس اب ہر کورس کے حساب سے لی جائے گی اور سیمسٹر فیس میں 10% کا اضافہ ہوگا۔ جامعہ کراچی میں ناٹ ایلیجبل فیس کا اختیار شعبہ جات کے چیئرمین کو دیا جائے گا اور یہ فیس جامعہ کے اکاؤنٹ میں جمع ہوگی۔ اس کے علاوہ پوائنٹس کی تعداد میں اضافے کے لیے وزیر ٹرانسپورٹ اور میئر کو خطوط لکھے جائیں گے۔ مصروف ترین شاہراہ یونیورسٹی روڈ کا سماما موڑ انتظامیہ کی غفلت، نااہلی اور بے حسی کا منہ بولتا ثبوت بنی ہوئی ہے۔ گزشتہ 2 ماہ سے بدترین ٹریفک جیم سے عوام شدید پریشانیوں سے دوچار ہے۔ نیپا چورنگی اور ابوالحسن اصفہانی روڈ سے آنے والی ٹریفک گھنٹوں اس موڑ پر جام رہتی ہے۔ مین ہول سے بہنے والے پانی نے مین شاہراہ کو بڑے بڑے گڑھوں میں تبدیل کر کے تالاب کی شکل بنا دی ہے۔ بوڑھے، بچے، خواتین، مریض اور بطور خاص NAD اور کراچی یونیورسٹی کے طلباء روزانہ کی ذہنی اور جسمانی اذیت سے دوچار ہیں۔ سیاسی وعدے اور انتظامی دعوے دھرے کے دھرے پڑے ہیں، نہ کہیں سنوائی ہے اور نہ کوئی پرسان حال ہے۔ عوام کی درد مندانہ اپیل ہے کہ فی الفور سماما موڑ کے سیوریج اور سڑک کی مرمت کر کے عوام کو اذیت سے نجات دلائی جائے۔ کراچی کے جناح ٹرمینل ایئرپورٹ سے شارع فیصل جانے والی سڑک مقامی قد آور اور گھنے درختوں پر اس وقت دلکش منظر مشاہدے کا حصہ بنا، جب ایک ہرے بھرے قدیم اور اونچے درخت کی شاخوں پر انتہائی دیدہ زیب رنگوں، لمبی چونچ اور سر پر سرخ رنگ کی کلگھی کا حامل بلیک ریمپٹ فلیم بیک نسل کا وڈ پیکر دیکھا گیا۔ کرب و جوار میں موجود افراد کے لیے بہت زیادہ اونچائی کے باوجود ایک دلچسپ مشاہدہ تھا۔ اس منظر کو کئی افراد نے اپنے موبائل فون کے کیمرے سے عکس بند کیا۔ تکنیکی مشیر WWF پاکستان محمد معظم خان کے مطابق مذکورہ وڈ پیکر سندھ کے میدانی علاقوں میں خاص طور پر نہروں اور سڑکوں کے کنارے شجرکاری اور شہر کے باغات میں بھی اکا دکا دکھائی دے جاتے ہیں۔ پاکستان کے علاوہ ہمالیہ کے جنوب میں ہندوستان اور مشرق میں مغربی آسام وادی اور میگھالیہ، بنگلہ دیش اور سری لنکا تک ملتے ہیں۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی عام خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب اور بریک کے بعد لاہور سے اسکا آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں بدلتے موسم کے ساتھ ہی لاہور میں اسموگ کا سیزن بھی شروع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور شہر میں 15 ستمبر سے اسموگ کا آغاز ہو چکا ہے اور اگلے چند ہفتوں میں آلودگی کی سطح میں اضافے کا امکان ہے۔ اسموگ کے اضافے کے ساتھ ہی سانس کی بیماریوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسموگ کی روک تھام کے لیے پنجاب حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے، بتا رہی ہیں عائشہ صغیر اس رپورٹ میں۔
ملک بھر میں موسم تبدیل ہو رہا ہے۔ بدلتے موسم کے ساتھ لاہور شہر میں اسموک کا سیزن بھی شروع ہو گیا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق ہر سال اسموک سیزن میں اسپتالوں میں سانس کی بیماریوں کے مریضوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جو ایکسٹریمز آف ایجز ہیں، جیسے بچے ہیں یا بوڑھے ہیں یا لوگ جن کو پہلے سے کچھ ہارٹ اور لنگس کے امراض ہیں، وہ زیادہ پرون ہیں۔ ماسک پہننا، گوگلز پہننا، آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو کم کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس میں مدد کر سکتی ہیں۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق لاہور شہر میں 15 ستمبر سے اسموک شروع ہو چکی ہے، جبکہ اگلے چند ہفتوں میں آلودگی کی سطح میں اضافے کا امکان ہے۔ سوال یہ ہے اس سلسلے میں حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے؟ پہلی مرتبہ فیول کوالٹی چیک کی جا رہی ہے تمام پمپس کے اوپر، ہم ان کی بسز، ان کی جو فیول کوالٹی وینز ہیں ان کے ساتھ ہماری ٹیمز انگیج ہیں۔ 200+ بھٹے پورے پنجاب میں ڈیمولش کر دیے گئے۔ اسموک بننے کی بڑی وجہ پیٹرول اور ڈیزل سے چلنے والی گاڑیوں سے گیسز کا اخراج اور صنعتی پلانٹس ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق پنجاب میں کاربن کا سالانہ اخراج 7000 کلو ٹن سے زائد ہے، جس میں ٹرانسپورٹ کا 39% اور صنعتوں کا 24% حصہ ہے۔ ناظرین، لاہور میں چوروں نے ایک گھر سے 15 کروڑ سے زائد کے زیورات اور 40 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ پولیس کے مطابق ساندہ رواز گارڈن میں واقع گھر میں چوری کی بڑی واردات ہوئی، جس میں چور گھر سے 15 کروڑ 75 لاکھ کے زیورات اور 40 لاکھ نقد لے کر فرار ہو گئے۔ واردات کے وقت تمام اہل خانہ گھر سے باہر تھے۔ مدعی مقدمہ نادیہ عمران کے مطابق چور کچن کے بیرونی دروازے کی جالی کاٹ کر گھر میں داخل ہوئے اور 575 تولہ طلائی زیورات، 150 تولہ چاندی اور 40 لاکھ نقدی لوٹ کر فرار ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ میرا اور میری تمام بہنوں کا زیور والدین کے گھر پڑا تھا، جبکہ والدین مجھ سے ملنے کے لیے بحریہ ٹاؤن آئے تھے۔ والدین کی گھر میں غیر موجودگی کے دوران چور داخل ہوئے اور گھر کا صفایا کر کے فرار ہو گئے۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب۔ ناظرین، لاہور میں کم عمر بچی کی بڑی عمر کے مرد سے زبردستی شادی کی کوشش ناکام بنا کر دلہا سمیت دیگر افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پیسوں کی خاطر 12 سالہ بچی کی بڑی عمر کے مرد سے شادی کروانے کی اطلاع پر ریونڈ پولیس نے بروقت کارروائی کی اور زبردستی شادی کروانے والی والدہ سمیت شادی کا خواہش مند دلہا، گواہ اور قاری گرفتار کر لیے گئے۔ واقعے کی اطلاع 12 سال کی بچی رانی کے بھائی محمد شریف نے 15 پر دی اور بتایا کہ میری والدہ پیسوں کے عوض 12 سالہ بہن کی بڑی عمر کے مرد سے زبردستی شادی کروا رہی ہے، جس پر پولیس نے بروقت کارروائی کر کے دلہا محمد امتیاز، دلہے کی والدہ گواہان میں گلفام مرتضی اور سجاد احمد اور قاری محمد سرور کو گرفتار کر لیا اور بچی کو دارالامان کے حوالے کر کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ ناظرین، ایف پی سی سی آئی فیڈریشن کے مرکزی رہنما ایس ایم تنویر نے چیمبر عہدیداران کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی، جس میں ان کا کہنا تھا کہ 5 آئی پی پی 60 ارب روپے سالانہ بجلی بنائے بغیر حاصل کر رہے تھے۔ حکومت نے ان 5 آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے منسوخ کر دیے ہیں اور مزید آئی پی پیز کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں عامر نوید چودھری اس رپورٹ میں۔ پی سی آئی کے مرکزی رہنما ایس ایم تنویر کی لاہور میں فیڈریشن چیمبر عہدیداروں کے ساتھ نیوز کانفرنس۔ ایس ایم تنویر نے بتایا 5 آئی پی پیز کو 60 ارب روپے سالانہ بغیر بجلی بنائے مل رہے تھے۔ حکومت نے ان 5 آئی پی پیز کے معاہدے منسوخ کر دیے ہیں۔ مزید آئی پی پیز کو نوٹس جاری ہو چکے ہیں۔ لال پیر ہے، روش ہے، ایٹلس ہے اور سبا پاور ہے۔ ان کو 60 بلین روپے ہر سال مل رہے تھے بجلی بنائے بغیر۔ یہ کانٹریکٹ 2029 تک کے ویلڈ تھے۔ ایس ایم تنویر نے مزید کہا کہ تمام اخراجات کے ساتھ بجلی نرخ 26 روپے فی یونٹ سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے۔ اچھی خبریں آنے لگی ہیں، ملکی جی ڈی پی بڑھ گئی ہے، کرنسی ریٹ کم ہوا ہے، زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوا ہے۔ ہماری ایس آئی ایف سی، ہماری گورنمنٹ کام کر رہی ہے، تو میں یہاں پر ایس آئی ایف سی اور شہباز شریف صاحب اور کی گورنمنٹ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اسی طرح سے چلتے رہے تو آگے کام بہت اچھا ہو جائے گا۔ ایف پی سی سی آئی کے ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز نے کہا کہ مہنگی بجلی سے انڈسٹری بحران کا شکار ہے۔ ہم نے معیشت کی بحالی کے لیے 10 سالہ پلان دیا ہے۔ انڈسٹری کو چلانے کے لیے 2 اہم کام جو ہے وہ کرنے پڑیں گے، ایک بجلی کا ریٹ اور دوسرا انٹرسٹ ریٹ آپ کو کم کرنا پڑے گا۔ نیوز کانفرنس میں ایف پی سی سی آئی کے ایگزیکٹو ممبر شام لال منگلانی، احمد چنائے، محمد امجد چودھری، علی رضا اور میاں عادل سمیت دیگر رہنما بھی موجود تھے۔
नाजरीन, आपको बताएं पाकिस्तान के शाहसेब खान ने एशिया ओपन कैरो की ताइक्वांडो चैंपियनशिप के 54 किलोग्राम कैटेगरी के फाइनल में दिलचस्प मुकाबले के बाद फिलिपाइन के कलम्बा को शिकस्त देकर गोल्ड मेडल जीत लिया। पहले राउंड में कलम्बा ने शाहसेब के खिलाफ 6 के मुकाबले में 11 पॉइंट से कामयाबी हासिल की। दूसरे राउंड में शाहसेब ने शानदार खेल का मुजाहरा करते हुए 10-3 और तीसरा राउंड 18-0 से जीता। नाजरीन, आखिर में आपको बताएं मर्दों के खेल नेज़ाबाजी में अब पाकिस्तानी लड़कियां भी आगे आने का जतन कर रही हैं। लाहौर में पहली बार खवातीन के नेज़ाबाजी के मुकाबले हुए, जिसमें इनफरादी और टीम कैटेगरी में माहिर और नो आमोज लड़कियों ने अपनी सलाहियतों का शानदार मुजाहरा करके खूब दाद पाई। खवातीन नेज़ाबाजों का कहना है कि ज़िंदगी के दूसरे शोबों की तरह हम नेज़ाबाजी में भी ये साबित करना चाहती हैं कि पाकिस्तानी लड़कियां किसी से कम नहीं और बैनुल-अक़वामी सतह पर नेज़ाबाजी में मुल्की परचम बुलंद करने की अहल हैं। देखिए मोहम्मद यूसुफ अंजुम की ये रिपोर्ट। नेज़ाबाजी को मर्दों का खेल समझा जाता है, लेकिन अब पाकिस्तानी लड़कियां भी इस खेल में खुद को मनवाने का अज़्म रखती हैं। लाहौर के पोलो क्लब में लाहौर टेंट पैगिंग क्लब के ज़ेरे एहतमाम पहली बार खवातीन के दरमियान नेज़ाबाजी का बाकायदा मेला सजा। मुल्क भर से 13 लड़कियों ने इनफरादी और टीम इवेंट में हिस्सा लिया। ज्यादातर खवातीन मैदान में लगे टारगेट को उखाड़ने में कामयाब रहीं, बाज़ को नाकामी का भी सामना करना पड़ा। टारगेट को अपनी जगह से उखाड़ने के लिए 4 पॉइंट्स रखे गए थे। नेज़ाबाद लड़कियों के मुताबिक इस खेल के ज़्यादा से ज़्यादा इवेंट्स कराना होंगे। इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव जो यहाँ सर आमिर मुनव्वर ने लिया है कि लड़कियों का एक लोन लड़कियों की चैम्पियनशिप, जिसमें लाइक वुमेनहुड और वुमेन एम्पावरमेंट बहुत ज़्यादा हम लोगों को उभरती हुई नज़र आ रही है। मैं इनकरेज करूँगी बाकी लड़कियों को भी कि वो आके इस चीज़ में, इस स्पोर्ट में आगे आए, बढ़ें अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं। मुकाबलों के मुंतज़मीन को यकीन है पाकिस्तानी लड़कियां भी इस खेल में नाम कमा सकती हैं। इसमें हमारा मकसद तो ऑब्वियसली यही है कि इस स्पोर्ट जो कि टेंट पैगिंग है, नेज़ाबाजी जिसको कहा जाता है, उसको हम पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि इंटरनेशनली भी इसको फ़रोग़ दिया जाए। नताइज के एतबार से ईमान तारिक ने पहली, आयशा अहमद ने दूसरी और नाजिया ने तीसरी पोजीशन अपने नाम की। नाजरीन, ये था लाहौर का अहवाल। यहाँ करते हैं एक ब्रेक और एक ब्रेक के बाद महविश आपको बताएंगी इस्लामाबाद का अहवाल। वेलकम बैक। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। रावलपिंडी में पहला डिजिटलाइज्ड ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारिफ करवाने से पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट के शुबे में एक नया बाब खुलने जा रहा है। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड की जानिब से तैयार किया जाने वाला ये निज़ाम शहर के अवामी ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को जदीद बनाने की कोशिश है। इस मंसूबे का आगाज़ पीर वधाई बस टर्मिनल से होगा, जहां एक कंट्रोल रूम और ई टैक्स सिस्टम नस्ब किया जाएगा, जो गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन, फिटनेस सर्टिफिकेट्स और ड्राइवर की तफसीलात समेत मुकम्मल डाटा को मॉनिटर और रिकॉर्ड करेगा। ये निज़ाम सड़कों और मुसाफिरों की हिफाजत में बेहतरी लाएगा और सिर्फ वही गाड़ियाँ चलने की इजाज़त दी जाएगी जो हिफाजती मयारात पर पूरी उतरती होंगी। पेरिस, लंदन और अमेरिका के ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स की तर्ज पर बनाया जाने वाला ये मंसूबा अगर कामयाब रहा तो पंजाब के दीगर शहरों तक भी फैलाया जा सकता है। इस नए निज़ाम के ज़रिए शहरी ऑनलाइन शिकायत भी दर्ज करवा सकेंगे, जिससे अवामी ट्रांसपोर्ट सर्विसेज में बेहतरी और जवाबदेही में इजाफा होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। इस्लामाबाद को डिजिटल सिटी बनाने के मिशन की तामील के लिए चेयरमैन CDA मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में बताया गया कि इस्लामाबाद में स्मार्ट पार्किंग सिस्टम का आगाज़ किया जा चुका है। डिजिटल साइन बोर्ड्स आवेज़ा हो रहे हैं। माई इस्लामाबाद सुपर ऐप भी जल्द लॉन्च की जा रही है। इस ऐप के ज़रिए CDA, MCI, ICT और पुलिस से मुतालिक 150 से ज़ायद सहूलियात इस्लामाबाद के शहरियों को घर बैठे फराहम की जाएंगी। चेयरमैन CDA ने कहा कि नादरा और दीगर इदारों की सहूलियात भी इस ऐप में शामिल की जाएं। चेयरमैन CDA ने सार्फिन के डाटा की हिफाजत के लिए थर्ड पार्टी साइबर सिक्योरिटी इक़दामात करने की भी हिदायत की। इजलास को बताया गया कि सेक्टर G10 में वाक़े ग्रे स्ट्रक्चर में IT पार्क बनाने का फैसला किया गया है। शामिल करते हैं अगली खबर। इस्लामाबाद के नजी मॉल में पेट शो के रंगारंग मेले का इनेकाद हुआ। मेले में पालतू जानवरों के मुख्तलिफ इक़साम की नुमाइश के लिए पेश किया गया, जहां जानवरों की नटखट अदाओं ने शुरका को अपना गर्विदा बना लिया।
پیٹ شو میں انسانوں سے جانوروں اور پرندوں کی محبت کا حسین امتزاج دیکھنے میں آیا۔ تمام جانور اپنے مالک کے ساتھ ساتھ دیگر شرکاء سے بھی اٹکیلیاں کرتے نظر آئے۔ اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ نے کالے شیشوں والی گاڑیوں، فینسی نمبر پلیٹس اور غیر قانونی فلیش لائٹس استعمال کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ کرتے ہوئے کالے شیشوں والے پیپر کی خرید و فروخت پر پابندی عائد کر دی۔ اس حوالے سے انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق شہر میں کالے شیشوں والے پیپرز، فینسی نمبر پلیٹس کی خرید و فروخت غیر قانونی ہے۔ کالے شیشوں کے استعمال پر 31 مارچ 2013 سے پابندی عائد ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے کسی بھی گاڑی کو NOC جاری نہیں کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ راولپنڈی میں تھانہ رواد کے علاقے میں منشیات فروشوں کی فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل محمد احسان کیانی چھاتی میں گولی لگنے سے شہید ہو گیا، جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں گینگ کا سرغنہ بھی موقع پر مارا گیا۔ تھانہ رواد پولیس کے سب انسپکٹر منظور احمد نے پولیس نفری کے ساتھ بدنام زمانہ منشیات فروش آزاد عرف ماما کے گھر پر چھاپا مارا تو ملزم اور اس کے ساتھیوں نے پولیس کو دیکھ کر فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں پولیس کانسٹیبل محمد احسان سینے پر گولی لگنے سے شدید زخمی ہوا، جسے طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم وہ دوران علاج شہید ہو گیا۔ پولیس نے ملزمان ماما آزاد اور دیگر منشیات فروش ساتھیوں کو گرفتار کر کے منشیات برآمد کر لیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں اسلام آباد میں ہونے والے 23ویں SCO اجلاس کی۔ اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کا 23واں سربراہان حکومت کا اجلاس اپنے اختتام کو پہنچ گیا، جس کا مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کیا گیا۔ اعلامیہ میں ایک زمین، ایک خاندان، ایک مستقبل کے اصول پر زور دیا گیا اور غیر امتیازی اور شفاف عالمی تجارتی نظام کو ضروری قرار دیتے ہوئے یک طرفہ تجارتی پابندیوں کی مخالفت کی گئی۔ اجلاس میں پاکستان، کرغزستان، بیلاروس، قازقستان، روس اور ازبکستان نے چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی حمایت کی اور تنظیم کے یورپ اور ایشیا کے مابین بہتر اقتصادی اشتراک کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اسلام آباد میں ہونے والے شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس کامیابی سے اختتام پذیر، SCO کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ شرکا کا طاقت نہیں، مذاکرات سے تنازعات کے حل اور SCO کا دوستوں اور ہمسایوں کی مضبوطی کے لیے ثقافتی تعاون بڑھانے پر زور، محفوظ، پرامن اور خوشحال سرزمین کے لیے تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ سیاست، سیکیورٹی، تجارت، معیشت، سرمایہ کاری اور ثقافت کے شعبوں میں بھی تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا، یک طرفہ پابندیاں بین الاقوامی اصولوں کے خلاف ہیں۔ ان پابندیوں سے اقتصادی تعلقات پر منفی اثر پڑتا ہے۔ رکن ممالک کے درمیان 8 دستاویزات پر دستخط، تجارت اور معاشی روابط بڑھانے پر زور اور نئے اقتصادی ڈائیلاگ پر اتفاق کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور سیکرٹری جنرل SCO جانگ منگ نے خطے میں خوشحالی کے لیے تجارت، سرمایہ کاری، رابطے کو لازمی قرار دیا۔ That several new areas of cooperation have been approved by the relevant forums of SCO, which inter alia include a concept on creation of SCO economic preferences base, B, concept on cooperation among the trade promotion organizations, C, framework for cooperation in the development of creative economy, and D, program of new economic dialogue of the SCO. The Pakistani side has made tremendous constructive efforts for hosting such a high quality meeting and a significant contribution to its success. Here I'd like to extend my warmest congratulations and heartiest gratitude to the Pakistani side for successfully hosting the SCO meeting of the Council of Heads of Government for the first time. سربراہی اجلاس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف نے کی۔ خود کانفرنس ہال میں مہمانوں کا استقبال کیا۔ رکن ممالک کے خطاب کے بعد شرکا نے گروپ فوٹو بھی بنایا۔ شنگھائی تنظیم کا اگلا اجلاس 2025 میں روس میں ہوگا۔
पाकिस्तान में महंगाई से सबसे ज़्यादा मुतासिर तनख्वाहदार तबके ने रवां माली साल के सिर्फ 3 माह में मजमूई तौर पर 111 अरब रुपए का इनकम टैक्स अदा किया, जो ताजरों के अदा करदा टैक्सों से 1550% और पिछले माली साल की निस्बत 56% ज़्यादा है। हुकूमत ने रवा साल जून में अखराजात में कमी और टैक्स नेट को मौसर अंदाज में बढ़ाने के बजाय तनख्वाहदार अफराद पर टैक्स बोझ में गैर मामूली इजाफा किया। अगर बात सरकारी मुलाजमीन की जाए तो सिर्फ 28 अरब रुपए का इनकम टैक्स तमाम वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन ने अदा किया, जिनकी तनख्वाहों में 20 से 25% इजाफा हुआ। मजीद तफसीलात के लिए शामिल करते हैं ये रिपोर्ट। बदतरीन महंगाई का सामना करने वाले तनख्वाहदार तबके ने टैक्स अदायगी में बड़े बड़े ताजरों को पीछे छोड़ दिया। रोजनामा एक्सप्रेस और एक्सप्रेस ट्रिब्यून के मुताबिक रवा माली साल के सिर्फ 3 माह में मुल्क भर में तनख्वाहदार तबके ने 111 अरब रुपए का टैक्स अदा किया, जो ताजरों के अदा करदा टैक्सों से 1550% ज्यादा है। 28 अरब रुपए का इनकम टैक्स तमाम विफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन ने अदा किया। बाकी 83 अरब रुपए का इनकम टैक्स निजी शोबे के मुलाजमीन ने अदा किया, जबकि ताजरों से सिर्फ 6.7 अरब रुपए जमा किए जा सके। एक तरफ तनख्वाहदार तबका अपनी कम होती आमदनी के बावजूद ज्यादा टैक्स अदायगी करने पर मजबूर है, तो दूसरी जानिब ताजरों की तरफ से ताजर 2 स्कीम के तहत 100 रुपए माहाना से कम टैक्स की शरह भी अदा नहीं की जाती। IMF प्रोग्राम का मकसद रवा माली साल के दौरान आम हुकूमती टैक्स महसूलात को GDP के 12.3% तक करना है, जिससे तनख्वाहदार तबके पर मजीद बोझ डाले जाने का खदशा है। पाकिस्तान में ज़हनी अमराज तेज़ी से बढ़ रहे हैं और गुर्बत, बेरोज़गारी और ख़ानदानी निज़ाम की टूट फूट जैसे अवामिल ख़ुदकुशी के बढ़ते हुए वाक़यात की बुनियादी वजूहात हैं। पाकिस्तान भर में तालीमी याफ्ता और तरबियती याफ्ता माहिरीन अमराज ज़हनी सेहत की शदीद कमी है, जिसके नतीजे में मुल्क के दूर दराज इलाकों में लोगों को ज़हनी इलाज की सहूलियात मैसर नहीं। इस वक्त पाकिस्तान को एक बड़े ज़हनी सेहत के बहरान का सामना है, जहां नफ्सियाती और शख्सियत के अमराज बड़े पैमाने पर आबादी को मुतासिर कर रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक खुदकुशी का ताल्लुक जज्बाती अदम इस्तेहकाम, गुस्से के मसाइल और रोज़मर्रा के छोटे मोटे मसाइल से निपटने की सलाहियत की कमी से होता है, जो बज़ाहिर नाकाबिले हल मालूम होते हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है कि हुकूमत की तरफ से मुआशरे में बढ़ते हुए ज़हनी तनाव को कम करने के लिए एक जामे हिकमत अमली बनाई जाए, ताकि हम इस बहरान को नज़रअंदाज करना छोड़ दें। जी तो नाज़रीन, ये था इस हफ्ते का कॉस्मो बुलेटिन। मिलते हैं अगले हफ्ते। अल्लाह हाफ़िज़।